तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। क्या दाऊद का खुदा के घर की तामीर का इंतजाम करना चीजों की तैयारी तक महदूद था? दाऊद ने सब कुछ तैयार किया और तरतीब दिया। काहिन, लावी और उस घर में गाने वाले जो सुलेमान बनाएगा। नए अहदनामे की रोशनी में मेरे अजीजों, इस सब की क्या अहमियत है। दाऊद ने सबक सीखा और दोबारा लोगों को शुमार नहीं किया। ये कैसे अयां हुआ? अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। आज के प्रोग्राम में हम पुराने अहदनामे के मुताले में पहली तवारीख की किताब उसके 24वें बाब से 28वें बाब तक मुतालिया करेंगे और इसके साथ ही हम इस किताब के इख्तिताम के करीब भी हैं। लिहाजा प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहूँगा कि अपनी बाइबल मुकद्दस निकालिए और पहली तवारीख की किताब में से 24वें बाब को निकालिए और हम अपने मुताले का आगाज़ करेंगे। आगाज़ में मैं खुदा के खादमीन को खुशामदीद कहना चाहूँगा। डॉक्टर एसाम खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मेहदाद खुशामदीद। आप कैसे हैं? मैं ठीक। साथ ही स्टूडियो में आए मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर एसाम, हमने सीखा कि दाऊद ने घर में खिदमत की तरतीब शुरू की। ना सिर्फ उसने घर में चीज़ें तैयार की बल्कि खिदमत को तरतीब भी दिया। सो मुझे खुदा के घर में खिदमत की खसूसियत के बारे में मजीद बताइए, जो कि 24वें बाब, 25वें बाब और 26वें बाब में है। दरअसल दाऊद की फिक्र इस मामले में शदीद जज्बे को जाहिर करती है, और जब कोई शदीद जज्बा अपने अंदर रखता है तो फिर वो किसी दूसरे पर इन्हिसार नहीं करता। और दाऊद ने महसूस किया कि उसके अयाम तकरीबन खत्म हो गए हैं और खुदा की तरफ से वाज़ेह हदायत थी कि दाऊद नहीं बल्कि उसका बेटा घर बनाएगा। उसने कहा, मेरे बेटे को ये करने दे। तो उसने ना सिर्फ लोग और माल तैयार किया बल्कि उसने ये भी इंतजाम किया कि बाद में जब खुदा का घर तामीर होगा तब क्या होगा। तो हम देखते हैं वो कितना पुरजोश था। अगर कोई किसी चीज के लिए जज्बा रखता हो तो वो इसका इन्हिसार किसी और पर नहीं करता कि वो करे, बल्कि वो बेहतरीन तरीके से उसका इंतजाम करता है। 24वें बाब में उसने काहिनों को तरबियत देना शुरू की। मेरा ख्याल है कि ये तरबियत ठीक है। क्यों? क्योंकि काहिन कुर्बानी चढ़ाते हैं और लोगों की खुदा तक रसाई में उनकी बहुत मदद करते हैं। ये पहली बात है जी, और बाकी सब चीजें इसके बाद होंगी। बाकी सब इंतजामात इस मामले की खिदमत करेंगे, क्योंकि इस घर का मरकजी मकसद ये था कि कुर्बानियां चढ़ाएं और खुदा की हजूरी के तालिब हों। सो दाऊद ने काहिनों को तरतीब दी और लावियों के बेटों को भी जो काहिनों की मदद करें, और फिर हम देखेंगे कि वो कुर्रा डालकर लावी के बेटों को तकसीम कर देता है। कुर्रा डालने के मानी हमेशा ये हैं कि ये खुदा के इख्तियार में है, और ये हमें जाहिर करता है कि खुदा के घर में चुना हमारा काम नहीं। मिसाल के तौर पर ये मेरा इख्तियार नहीं कि उस्ताद बनूं, लेकिन वही है जिसने चंद लोगों को उस्ताद बनाया था। और खुदा के कुल इख्तियार के मानी हैं कि वो अपने घर में जो चाहे करने को आजाद है। आप खुदा की कलीसिया में रूहानी बरकत की बात कर रहे हैं। पुराने अहदनामे में खुदा का घर और हैकल खुदा की कलीसिया की अलामत है, और अगर मैं इसको लागू करने की बात करूं यहाँ, इसका मतलब यह है कि कुर्रा डालना है और ये खुदा के इख्तियार में है कि किसे चुना है और किसे नहीं चुना। मतलब खुदा अपने घर का मालिक है, वो तरतीब देता है, और जब वो अपने इख्तियार के हिसाब से तरतीब देता है तो ये मैं नहीं जो चुनूं। और खिदमत गुजार दिल होना अच्छी बात है, यानी कि वो शख्स जो ओहदा चाहता है ये काम करे। लेकिन जहां तक बरकत की बात है, ये खुदा के हाथ में है कि बरकत देनी है या नहीं, पहली बरकत दे या फिर दूसरी। तो यहाँ वो कुरे से फैसला करता है।
دوسری چیز، یہ کاہنوں کی تربیت کے متعلق شاندار بات ہے کہ خدا اپنے وعدوں اور اپنے کلام پر نگاہ رکھتا ہے۔ مثال کے طور پر ہمیں کاہنوں کی تقسیم کے متعلق پتا ہے کہ ہارون کے 4 بیٹے تھے۔ کاہن ہارون کے بیٹے نبد، ابیہو، الیعزر اور اتمر۔ احبار 10 میں جب ندب اور ابیہو نے عجیب بات گزرانی تو وہ مر گئے، الیعزر اور اتمر رہ گئے۔ جب ہم ترتیب پر آئیں تو چوتھی آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ اتمر کے بیٹوں سے زیادہ الیعزر کے بیٹوں میں رئیس ملے، اور اس طرح سے وہ تقسیم کیے گئے کہ الیعزر کے بیٹوں میں سے آبائی خاندانوں کے 16 سردار تھے اور اتمر کے 8 اور الیعزر کے کتنے زیادہ تھے۔ جب سلیمان بادشاہ بنا تو ابیاتر کاہن رہ گیا، تو سلیمان نے ابیاتر کو کاہن کے عہدے سے برطرف کیا کہ وہ خدا کے قول کو پورا کرے جو اس نے پہلے سموئیل کے 3 باب میں ایلی کے گھرانے کے حق میں کہا تھا۔ ایلی کاہن اتمر کی نسل سے تھا اور خدا نے اس کی مزاحمت کی تھی اور اس کی عدالت پوری ہوئی۔ یہ داؤد کے ایام میں شروع ہوئی اور جب تک اس نے حکومت کی یہ واضح ہوتی گئی۔ اور کاہنوں کے بعد اس نے لاوی کے بیٹوں کو ترتیب دی جو کاہنوں کی مدد کریں گے، اور اس نے گیت گانے والوں اور درباروں کو بھی ترتیب دی۔ بالکل، یہ گیت گانے والے اور بجانے والے مختلف جگہوں سے تھے۔ یہ ہارون کے بیٹوں کے سب قبیلوں سے آئے تھے، آصف اور ہیمان اور یدوتون۔ خدا نے اپنے اختیار سے پہلا قرہ آصف کا نکالا، اور پھر داؤد نے 26ویں باب میں تربانوں کو ترتیب دی۔ پھر اس نے خزانوں پر مقرر لوگوں کو ترتیب دی۔ اس نے لشکر کے سرداروں، قبیلوں کے سرداروں اور نگہبانوں کو ترتیب دی۔ اس نے سلیمان کے لیے ہر چیز کا انتظام کرنا چاہتا تھا، جیسے کہنا چاہتا ہو تجھے اکیلا کام نہیں کرنا ہوگا، یہ تیری مدد کریں گے، اور یہ تصور کر رہا تھا کہ خدا کا گھر ابھی بنے گا، اور ان لوگوں میں سے ہر کوئی اپنا کردار ادا کر رہا ہے کہ سلیمان حکومت کر رہا ہے اور سب لشکر بہترین طریقے سے اس کی مدد کر رہے ہیں۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ اس کے دل میں کتنا جذبہ تھا اور اس نے ہر چھوٹی چیز کا انتظام کیا، ہم تفصیل سے دیکھیں گے۔ جی، گھر کی تعمیر سے پہلے۔ ڈاکٹر مداد، ہم نے سیکھا کہ ان سب چیزوں کو جنہیں داؤد نے ترتیب دی اس نے کاہنوں سے شروع کیا، لیکن 25ویں باب میں وہ لوگ جو خدا کے گھر میں گیت گائیں گے، برائے مہربانی ہمیں خدا کے گھر میں حمد کرنے کے متعلق بتائیے، اور نئے عہد نامے میں وہ کلیسیا پر کیسے لاگو ہوتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ داؤد اسرائیل کا شیریں زبور نویس کہنے کا لائق ہے۔ وہ ایک حساس شخص تھا اور خدا نے اسے بہت سے تحفے دیے۔ اسے ساز اور حمد و ثنا سے محبت تھی اور اس کے سب مزامیر مدح سرائی کے الفاظ سے پر ہیں۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ اسے خداوند سے کتنی مخلص محبت تھی، اور اس نے اپنی محبت کا اظہار ان تحفوں سے کیا جو خدا نے اسے بخشا۔ اس کا دھیان ساز بجانے والوں اور مزامیر گانے والوں پر لگا ہوا تھا۔ اس نے ان کی تقسیم شاندار طریقے سے کی۔ اس نے 288 آدمیوں کو چنا اور انہیں 24 گروہوں میں تقسیم کیا۔ ہر گروہ وہ 2 ہفتے خدا کے گھر میں خدمت کیا کرتے اور پھر واپس اپنے خاندانوں میں رہنے کو چلے جاتے۔ وہ کتنی تفصیل سے اس معاملے کو ترتیب دے رہا تھا۔ اسے احساس ہوا کہ گانے والوں کو مقرر کرنا خدا کے دل کو خوش کرنا ہے۔ یقیناً داؤد یہ اپنے مطابق نہیں کر رہا تھا جیسے ہم نے پہلے کہا، بلکہ وہ ان واضح ہدایات کی پیروی کر رہا تھا جو خدا نے سخت طریقے سے اسے دی تھی۔ یہ ہمیں ظاہر کرتا ہے کہ خدا حمد و ثنا کی خدمت سے بہت خوش ہوتا ہے۔ نئے عہد نامہ میں حمد و ثنا کی خدمت ایک قربانی ہے، محض ایک ہنر نہیں، یا وہ جو روحوں کو خوش کرے، بلکہ عبرانیوں کے خط میں رسول کہتے ہیں کہ اس کے وسیلہ سے، مسیح کے وسیلہ سے، وہ رسول جس نے عبرانیوں کو خط لکھا۔ جی بالکل، پس ہم اس کے وسیلہ سے حمد کی قربانی یعنی ان ہونٹوں کا پھل جو اس کے نام کو اقرار کرتے ہیں خدا کے لیے ہر وقت چڑھایا کریں۔ بھائی ایاد، یہ ہمارے لیے جاننا بہت ضروری ہے کہ اس سے خدا کو خوشی ہوتی ہے کہ ہم اس کی تعریف کے لیے آئیں اور اسے جلال دیں۔ جب میں خداوند کی تعریف کرتا ہوں اور جلال دیتا ہوں تو کسی بات کا اضافہ نہیں کرتا، پر میں اس سے فائدہ اٹھاتا ہوں، اور جب میں اس کے کام اور اس کے فضل کی تعریف کرتا ہوں اور جلال دیتا ہوں تو میں خوش اور شادمان ہوتا ہوں۔ اور زبور 19 میں لکھا ہے، آسمان خدا کا جلال ظاہر کرتا ہے اور فضا اس کی دستکاری دکھاتی ہے۔ اگر تمام تخلیق خدا کی حمد کرے اور اسے جلال دے رہی ہے تو وہ جو مسیح کے کفارہ سے مستفیق ہوئے حقیقی ایماندار جو خدا سے جڑے ہوئے ہیں۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید، آئیے بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ جی، میرا سوال یہ ہے
क्या खुदा अपने घर में बड़ी खिदमत और सादा खिदमत को बराबर समझता है? ये जाहिर है कि खुदा के घर में बहुत बड़ी खिदमत, बड़े खादिम और ज़हूर के तोहफे हैं, पर वहाँ सादा और नाकाबिल ज़िक्र खिदमत भी हैं। क्या खुदा उनको बराबर अहमियत देता है? अक्सर इंसान का झुकाव किसी तरफ होता है, अजीम और काबिल तवज्जो और नुमाइशी खिदमत की तरफ, लेकिन बहुत खुफिया खिदमत हैं या वो खिदमत जो गैर नुमाइशी हैं और कोई उन्हें करना पसंद नहीं करता और सब उससे बचने की कोशिश करते हैं। मगर सबसे ज्यादा नुमाइशी खिदमत जो दिखने में अजीम लगती हैं, जिनका यहां जमीन पर बहुत अच्छा अजर मिलता है, लेकिन गैर नुमाइशी खिदमत जो नामालूम है और कुछ लोग उससे नफरत करते हैं, ये मसीह के तख्ते अदालत के सामने सबसे ज्यादा अजर मिलने वाली खिदमत होंगी और इनका अजर भी जरूर मिलेगा। तो नुमाइशी खिदमत के लिए हमारी दौड़ अजीब नहीं, लेकिन 26वें बाब को देखें ताकि हमें इसकी एक वाज़ेह तस्वीर मिल सके। और 26वां बाब इसका जिक्र करता है। जिनका इंतजाम दाऊद ने किया, दरबानों के फरीक ये थे। दरबान कौन बनना चाहेगा? सही। बल्कि काहिन का लिबास खूबसूरत था, वो कुर्बानियां चढ़ाता था और लोग उसकी इज्जत करते थे। मैं यहां आपको 9वें बाब की 17वीं आयत याद दिलाना चाहूंगा। दरबान लवियों के फौरन बाद आते हैं और जरा गौर करें, ये जाहिर करता है कि खिदमत कितनी अहम थी। दरअसल ये खिदमत आजिजी से की जाती थी और उसके लिए खास काबिलियत और खास जरूरियात होनी चाहिए थीं। मसलन यहाँ 26वें बाब की 18वीं आयत में हम पढ़ते हैं कि मगरिब की तरफ परबार के वास्ते 4 तो ऊंची सड़क पर और 2 परबार के लिए बनी कोहरी और बनी मुरारी से दरबानों में यही फरीक थे। हम मशरिक, मगरिब और शुमाल की तरफ से और उनके मुतलिक वाज़ेह तौर पर पढ़ते हैं, जो नापसंदीदा और गैर नुमाइशी थी और उससे अजीम खिदमत में से एक समझा जाता था। बहुत से लोग इसमें हिस्सा नहीं ले रहे थे, लेकिन वो इंतहाई काबिल एहतराम थे। मसलन जाती उबैद अदूम और उसके बेटे। इस खिदमत को करने वाले लोगों में खास सिफात की जरूरत होती थी। 7वीं आयत में बाइबल फरमाती है, और सुरमा फिर कुव्वत के एतबार से काबिल आदमी इस सादा खिदमत को अंजाम देने के लिए खास कुव्वत वाले आदमियों की जरूरत थी। अब हमारे पास सादा खिदमत हैं, यानी मदद करना। मिसाल के तौर पर मतलब कि किसी दूसरे के काम में उसकी मदद आपका करना। मतलब है मददगार। मदद करना, जी बिल्कुल। उनकी खिदमत अक्सर काबिल जिक्र होती है और ये ज्यादातर उस खास शख्स से मंसूब है जिसे आवाम जानती है। लेकिन कितने लोग पसे पर्दा मदद कर रहे हैं और कौन उन्हें देख सकता है? कोई नहीं। और जब वो मुकम्मल हो जाएं तो लोग मरकजी शख्सियत को सराहते जिसे हैं। वो जानते हैं। ये खिदमत जरूरी है, लेकिन ऐसे काबिल लोग भी होते हैं जिनके पास मदद करने वाला दिल हो, क्योंकि रहम करना एक खास खसूसियत है। लेकिन बाइबल कुछ खास लोगों का जिक्र करती है। वो रहम करने वाला है और आपका उसके मुतल्लिक क्या ख्याल है? मेरे ख्याल से इन दोनों में हमें उसकी अशद जरूरत है। ये काबिल जिक्र है कि इन सादा खिदमात में भी उबैद अदूम का घराना, इसका बहुत दफा जिक्र हुआ पहले 4 आयत में और दोबारा 8वीं आयत और 15वीं आयत में इसका जिक्र एक अहम खिदमत के साथ किया गया। और बाइबल फरमाती है कि उबैद अदूम के लिए जनूब की तरफ का था और उसके बेटों के लिए तोशा खाने का। क्यों? दरबान तो तोशा खाना के भी थे और ये गैर नुमाइशी खिदमात में से एक थी जो उबैद अदूम के घराने को मिली, जिसकी बहुत दफा तारीफ की गई। और 15वें और 16वें बाब में इसका नाम शानदार तरीके से दोहराया गया। और बाइबल फरमाती है कि खुदा ने उस आदमी को अजर दिया और खुदा ने उबैद अदूम के घराने को बरकत दी, क्योंकि उसने 3 महीने तक अहद का संदूक रखा। और किसी ने उस घराने को तोशा खाना की जिम्मेदारी देने के मुतल्लिक कहा, वो जिसे खुदा के संदूक का ख्याल रखना आता था और वो जो खुदा की हजूरी का एहतराम करता है, वो है जो खुदा की खिदमत करना चाहता है, वो है जो तोशा खाना का इंतजाम देखता है जिसमें खुदा के लोगों को देने के लिए अनाज मौजूद था। उन लोगों को खुदा के घर की कदर थी और सादा काम सर अंजाम देते थे। हालांकि उबैद कहातियों में से था और हालांकि हम पढ़ते हैं कि उसके घराने ने ये सादा सी खिदमत अंजाम दी। उन्होंने दरबानों और तोशाखाना के दरबानों के तौर पर काम किया और ये हमें सादा खिदमत की अहमियत की तरफ मतवज्जा करता है। हम अक्सर बड़ी खिदमत के लिए उतरते हैं और सादा खिदमत को नज़रअंदाज करते हैं और इन खिदमत से भागते हैं। और मैं ख्वाहिश करता हूं कि काश वो दिन आए जब हम सादा खिदमत के लिए भी लड़ें। मैं ये नहीं कहता कि हम बड़ी खिदमत छोड़ दें, क्योंकि
خدا ہمیں یہ سونپتا ہے۔ ڈاکٹر مہداد، جو خوبصورت الفاظ ابھی ہم نے سنے اس سے ایک سوال پیدا ہوتا ہے، خدا کے گھر میں لاویوں کی خدمات وہی تھیں یا مختلف تھیں، اور یہ کیا تھیں؟ جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ 23ویں باب کا مطالعہ کرتے ہوئے جب داؤد نے ان کی تقسیم کی تو اس نے ان کو قرہ کے مطابق ترتیب دیا۔ 38,000 مرد، اس میں سے کچھ خدا کے گھر کے کاموں کی نگرانی کرتے تھے، کچھ سردار اور قاضی تھے، کچھ دربان اور کچھ گانے والے تھے۔ لیکن ان ابواب میں جو ہم یہاں پڑھتے ہیں ہم ہر ایک کے کام کی تفصیل دیکھتے ہیں۔ خدا کے گھر میں کام کرنے والے بہت سے کام تھے، ہر کسی کو دیے گئے کردار کی مزید تفصیلات تھیں۔ ہمیں انتظامی فرائض ملتے ہیں، نگران، سردار اور قاضی اور متضمن۔ یہاں ہمیں عبادت کے فرائض بھی ملتے ہیں، کاہن، نبی، قربانی چڑھانے اور پاک کرنے کی رسومات میں مدد کرنے والے۔ ہم تیاری کے فرائض دیکھتے ہیں، وہ جو نظر کی روٹی تیار کرتے اور اس کی ناپ تول کا کام کرتے تھے، اور خواجہ سرا اور مالی فرائض بھی تھے، حساب کرنے والے، خزانوں پر مقرر لوگ اور پاک چیزوں کے خادم۔ ہم ہنرمندانہ فرائض بھی دیکھتے ہیں، میرا مطلب ہے کہ گانے والے، ساز بجانے والے اور گیت گانے والے، اور دربان کے فرائض، ہیکل کے چوکیدار دربان اور توشہ خانہ کے دربان۔ ہم خاص کام بھی دیکھتے ہیں، درج کرنے والا، منیب اور بادشاہ کے غیب بین، بادشاہ کے نبی، دربانوں کا سردار، توشہ خانہ کا سردار۔ یہ باپ ان خدمات کی تفصیل کو ظاہر کرتا ہے۔ اس کے علم کے نیچے جی، ہمیں اس کی بہت ضرورت ہے۔ جب ہر کوئی صحیح جگہ پر ہو اور اس کے پرچم کے نیچے کھڑا ہو تو وہ منظر شاندار ہوگا۔ تو میرا خیال ہے ان دونوں میں ہمیں اپنی کلیسیاؤں اور اپنے رشتوں میں اس کی اشد ضرورت ہے۔ خدا کی مختلف خدمات میں فرق ہمیں یہ یقین دہانی کراتا ہے کہ خدا کے سب بچوں کا اپنا کردار ہے۔ بالکل۔ اور جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اس کے پاس کوئی خدمت نہیں، یہ سچ نہیں، وہ بس خدمت نہیں کرنا چاہتا۔ بالکل صحیح، کیونکہ خدمات بہت سی ہیں، بشرطے خدا کے سامنے اس کا دل بہترین ہو۔ کیونکہ دیکھیں خدمات بہت سی ہیں لیکن خدا کے سامنے اس کا دل بہترین ہونا چاہیے۔ صحیح۔ ڈاکٹر اسام، 27ویں باب میں ہم جاننا چاہتے ہیں کہ داؤد نے اپنی غلطی سے کیسے سیکھا، جو کہ مردم شماری کرنا تھا، جس کی وجہ سے اس کو سزا ملی۔ جس سبق کی قیمت تقریباً 7,000 زندگیاں تھی، اس کا کچھ اثر ہوگا۔ اس نے ایک نشان چھوڑا۔ جی ہاں، اور پھر اس کے بعد اس نے خدا سے کہا، تیرا ہاتھ میرے اور میرے گھرانے کے خلاف نہ ہو کہ اپنے لوگوں کے خلاف۔ یہاں ہم ان کی تعداد کے بارے میں پڑھتے ہیں، بنی اسرائیل اپنے شمار کے موافق، یعنی آبائی خاندانوں، رئیسوں اور ہزاروں اور سینکڑوں کے سردار۔ یہاں ہم لوگوں کے شمار کے متعلق نہیں پڑھتے، لیکن جب انتظام کی بات ہو تو شمار ضروری ہے۔ داؤد کے پاس ہزاروں کے سردار تھے، ہزاروں پر سردار تھے اور سینکڑوں پر سردار تھے، اور منصبدار اس کے پاس 12,000 تھے، اور ہر فریق کے پاس 24,000 تھے۔ ہر سردار 24,000 آدمیوں کے ساتھ 1 سال خدمت کرے گا۔ یہ ایک منظم عمل تھا، اور ان کی تنظیم لوگوں کے شمار کو نظر انداز کرنے سے متعلق تھی۔ انتظام کے لیے لوگوں کو گننا اہم نہیں، کیونکہ بائبل مقدس بعد میں 13ویں آیت میں بتاتی ہے، پر داؤد نے ان کا شمار نہیں کیا جو 24 برس یا اس سے کم عمر کے تھے، اس نے ان کا شمار کیا جو 24 برس سے اوپر تھے، کیونکہ خداوند نے کہا تھا، جیسا کہ بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ داؤد کو اب بھی وہی خواہش تھی، کیونکہ خداوند نے کہا، جو خداوند نے کہا اسے بھولنا نہیں چاہیے، اور جو سخت سبق دے کر کہا اسے بھی نہیں بھولنا چاہیے، کہ میں اسرائیل کو آسمان کے ستاروں کی مانند بڑھاؤں گا۔ پھر اس واقعے کا ذکر دوبارہ ہوا۔ زرویہ کے بیٹے ایوب نے گننا تو شروع کیا پر ختم نہیں کیا تھا، کہ اتنے میں اسرائیل پر قہر نازل ہوا، اور لوگوں کو ترتیب دیتے ہوئے داؤد کے ذہن میں یہ خوفناک سبق کس قدر بیٹھ گیا ہوگا۔ مثال کے طور پر اس نے یہ نہیں کہا، مجھے ان کا شمار کرنا چاہیے تاکہ دیکھوں کہ ان کو کیسے تقسیم کروں، ان کی تعداد سے فرق نہیں پڑتا، مجھے جو چاہیے میں اسے لوں گا اور باقیوں کو شمار نہیں کروں گا، چاہے وہ 10 لاکھ ہوں۔ ڈاکٹر مہداد، نئے نمائندوں اور غیب بینوں نے یہ کہا کہ داؤد کچھ دیر بعد قوم سے خطاب کرے گا۔ ہم ایک وقفہ لیں گے، پھر 28ویں باب میں داؤد کی تقریر کے متعلق جاننے کے لیے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ایک بار پھر سے خوش آمدید۔ ابھی ہم پہلی تواریخ کی کتاب کے آخری حصے کا مطالعہ کر رہے ہیں۔ ابھی ہم جانیں گے کہ داؤد نے قوم سے اپنے خطاب میں کیا کہا۔
डॉक्टर मेहदाद, दाऊद ने लोगों से अपने खिताब में क्या कहा? हम दाऊद को लोगों को तरतीब देते और उनसे शानदार तरीके से बात करते हुए देखते हैं। हम जानते हैं कि दाऊद एक अजीम बादशाह है और जो तैयारी और इंतज़ाम उसने किए वो शानदार थे। औजार और चीज़ें शुमार के बगैर और तरतीब और दुरुस्तगी के हवाले से शानदार थीं। दाऊद ने ये सब मामूलात खुदा से हासिल किए, मगर हम उसे लोगों से बात करते हुए ये कहते देखते हैं, ए मेरे भाइयों और मेरे लोगों मेरी सुनो। वो खुदा के सामने अपनी सही जगह हासिल कर रहा था, वो मगरूर नहीं था और उसके दिल में तकब्बर नहीं था। एक आजिज इंसान अपने भाइयों से मोहब्बत से बात करते हुए, ए मेरे भाइयों और मेरे लोगों मेरी सुनो, वो खड़ा हुआ और उनसे एक अजीम मकसद के मुतालिक बात की थी जो खुदा करेगा, और उसने उनके सामने इजहार किया कि उसके दिल में था कि खुदा का घर तामीर करे, लेकिन खुदा ने उसे उसको बनाने की इजाज़त नहीं दी क्योंकि वो जंगी और खूनी आदमी था। खुदावंद के सामने आजिज होना कितना शानदार है भाई अयाद। हम जब खुदा के सामने खड़े होते हैं और अपनी सही जगह लेते हैं तो हम फलदार होंगे और लोगों पर उसका बड़ा असर होगा। हम बाद में देखेंगे कि उसके बर्ताव ने सब लोगों को उस मकसद के लिए पुरजोश बनाया और उन्होंने बड़ी मोहब्बत से उसमें हिस्सा डाला क्योंकि उन्होंने अपने अजीम नमूने को जायज़ होते हुए देखा और उसने एहसान जाना कि इसे वो सब तैयार करने की इजाज़त मिले, और वो अपने बेटे सुलेमान से भी मुखातिब हुआ और उसकी हौसला अफजाई करे और उसे मुतहरिक करे, और उसका उस पर बड़ा असर हुआ। ना सिर्फ तैयारियों का बल्कि दाऊद के अल्फाज का खुदा के लिए उसकी मोहब्बत और उसकी खिदमत करने के लिए तैयार रहने और उस हिस्से में सुलेमान को बहुत हद तक मुतासिर किया। चलिए मेहमानों से जानते हैं कि उनके पास सवाल क्या है। जी, सवाल यह है, पूछें। हैकल को खुदा का घर क्यों कहा गया? क्या खुदा पत्थरों के घर में सुकूनत करता है? वही पुराना सवाल जिसको जानने की जरूरत है। क्या खुदा पत्थरों के घर में सुकूनत करता है और उसे खुदा का घर क्यों कहते हैं? सुलेमान ने कहा कि खुदा जब वो उस घर का इफ्तिताह कर रहा था, क्या खुदा जमीन पर आदमियों के साथ सुकूनत करेगा? अगर वो सोने का भी बना हो तब भी वो नहीं करेगा। देख, तू आसमानों के आसमान में भी समा नहीं सकता। एक जगह जिसमें खुदा का नाम हो और उसकी हजूरी की बदौलत उसकी ताजीम की खुसूसियात हों, और वो जगह जहां खुदा समा सके, इनमें फर्क है। खुदा का किसी घर में रहना बुत परस्तों के ख्याल हैं, क्योंकि वो बुत बनाते और उन बुतों के लिए रहने के वास्ते घर भी बनाते थे, और यकीन वो बुत ना हिलता ना अपनी जगह छोड़ता, और जिसे उसकी जरूरत होती वो उसके पास जाता था। और मैं कहूंगा कि पुराने अहदनामे में लामहदूद खुदा के हवाले से एक जगह थी जहां उसका नाम बसता है, और वो अहद के संदूक की मौजूदगी में जाहिर होता है। ये खुदा की हजूरी और सकीना का हवाला देता है। और अगर पुराने अहदनामे में किसी को खुदा के हजूर कुर्बानी चढ़ानी हो तो उसे उस जगह जाना होता था। सुलेमान की हैकल पर जो कोहे मोरिया पर तामीर की गई थी, ये वो जगह थी जहां खुदा का नाम बसा था, लेकिन खुदा इस जगह तक महदूद नहीं था। ये वही खुदा था जो जंग में अपने लोगों के साथ शामिल था। आसमानों के आसमान में वो समा नहीं सकता। आसमान में समा नहीं सकता। क्या खुदा एक घर में रहना पसंद करता है? जी हाँ, ये बहुत सादा है और वो पसंद करता है। और वो खुदा जो हर जगह मौजूद है, उसे अपने लोगों के दरमियान रहना पसंद है। उसका घर कहाँ होगा? क्योंकि जहां 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे हैं, वहां मैं उनके बीच में हूं। और क्या कलीसिया को कहा गया जैसा उसने कहा कि कलीसिया को बनाओ? क्योंकि बाइबल में बहुत से हवाला जात में कलीसिया को खुदा का घर कहा गया है, जिंदा खुदा की कलीसिया। और पतरस ने हमें बताया कि ईमानदार जिंदा पत्थर हैं। वो जिंदा पत्थर हैं जो ये घर बनाते हैं जहां खुदा रहता है, पर उसकी जगह कहाँ है? कोई दीवार नहीं जो खुदा को महदूद कर सके, और ना ही कोई ऐसी इमारत है जिसे खुदा का घर कहा जाए, मगर एक फिजा है और एक हजूरी है जिसे हम खुदा का घर कह सकते हैं। लेकिन ये फिजा क्या है? ये खुदा की कलीसिया है। जब ये इकट्ठी हुई तो खुदावंद ने कहा जहां, मतलब कहीं भी, जहां के मानी कोई भी जगह जहां कलीसिया जमा हो, और बेशक 2 या 3 से ज्यादा खुदा के तालिब ना हो, उन्हें पहले की तरह हैकल जाने की जरूरत नहीं, मगर जहां 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे हैं, ये हैकल है, ये खुदा का घर है जहां वो उनके दरमियान होगा। चलिए जानते हैं कि मेहमानों ने आज क्या सीखा। ये बताइए, क्या खुदा के घर को बनाने के लिए दाऊद के इंतजामात माल की तैयारी तक महदूद थे? हमने देखा कि दाऊद सब चीज़ों को तरतीब देने के लिए कितना पुरजोश और आरजुमंद था। उसने कोई तफसील नज़रअंदाज नहीं की और किसी दूसरे पर इन्हिसार नहीं किया, जबकि वो खुद तामीर करने वाला नहीं था। जी, सबसे पहले उसने काहिनों को तरतीब दी जो कुर्बानगाह चढ़ाएंगे, और
پھر اس نے قرعہ ڈال کر کاہنوں کو تقسیم کیا جو خدا کے اختیار کا حوالہ دیتا ہے، پھر لاوی کے بیٹے جو کاہنوں کی مدد کریں گے، اس کے بعد ساز بجانے والے اور حمد کرنے والے، پھر دربان، توشہ خانہ کے دربان اور لشکر کے سردار، اس نے کچھ بے ترتیب نہیں چھوڑا۔ ہم جانتے ہیں کہ جب داؤد نے لوگوں کو شمار کیا تو اس نے غلطی کی، لہٰذا اس نے اس بار سبق کیسے سیکھا؟ داؤد نے بہت اچھے سے سبق سیکھا۔ تو ہم 27ویں باب کی خوبصورت آیت 23 میں پڑھتے ہیں، پر داؤد نے ان کا شمار نہیں کیا جو 20 برس یا کم عمر کے تھے، کیونکہ خداوند نے کہا تھا کہ میں اسرائیل کو آسمان کے تاروں کی مانند بڑھاؤں گا۔ اس بار اس نے سنا وہ انہیں تقسیم کر کے خاص تعداد میں ترتیب دے رہا تھا، لیکن اس نے سب لوگوں کا شمار نہیں کیا۔ اس نے پچھلے سخت سبق سے سیکھا جس کی قیمت 70,000 لوگ تھے جو مر گئے اور اسے اور لوگوں کو دکھ پہنچا، مگر اس مرتبہ اس نے سنا اور لوگوں کو شمار نہیں کیا۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ خادمین کا بھی شکریہ۔ ہم اپنے مطالعے کی اگلی قسط اور پہلی تواریخ کی کتاب کی آخری قسط کو اگلے پروگرام میں جانیں گے۔ عزیز ناظرین، ہم نے آج کی قسط میں سیکھا کہ نمائش والی اور بغیر نمائش کے خدمت ہوتی ہیں اور خدا ان خدمات کو برابر اہمیت دیتا ہے، کیونکہ خدا ان خدمات کا جائزہ اس خدمت کے لیے انسان کے جذبے اور اس کی نیت سے کرتا ہے۔ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ کوئی ایماندار خدا ان کی خدمت سے محروم نہیں۔ بے شک مشہور خادم اور نمائشی خدمات، استاد اور پادری مناد اور مشہور نام ہیں، لیکن عزیزو، خدا کے گھر کے اندر ہی خدمت کرنے کی بہت سی جگہ ہے۔ رحم کرنے والا خوشی کے ساتھ رحم کرے اور پیشوا سرگرمی سے پیشوائی کرے۔ اور عزیزو، ہم پڑھتے ہیں کہ مددگار اور منتظمین ہوتے ہیں، یہ خدمات ظاہر نہیں ہوتی، لوگوں کی تعریف حاصل نہیں کرتی، لیکن خدا ان کی بہت قدر کرتا ہے، اور جب وہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے اجر لینے کھڑے ہوں گے تو اس کا اجر ضرور ملے گا۔ میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں اور بتاتا ہوں کہ بے شک آپ کو اور آپ کی خدمت کو لوگ یوں نہیں جانتے، اور وہ یقیناً آپ کی خدمت کو بڑی خدمت نہیں سمجھتے، لیکن خداوند یسوع المسیح کے نام سے دیا گیا پانی کا ٹھنڈا گلاس بھی اجر سے خالی نہیں ہوگا۔ اپنی خدمت کو تلاش کریں اور اپنی ذمہ داری کو جانیں، اپنے جھنڈے کے نیچے کھڑے ہوں، خدا سے ہدایت لیں اور اپنی کامیابی اس سے منسلک کریں۔ خدا بے انصاف نہیں جو تمہارے کام اور اس محبت کو بھول جائے۔ خدا ان کے فضل سے اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ عزیزو، جب داؤد نے خدا کا گھر بنانے کے لیے سب کچھ دیا تو اس کی لگن کیسے ظاہر ہوئی؟ کیا آپ سب جانتے ہیں کہ ان مزامیر کی کیا خصوصیات ہیں جو داؤد نے اپنے آخری ایام میں لکھے؟ جب داؤد فرماتا ہے تیری ہی چیزوں میں سے ہم نے تجھے دیا، اس میں داؤد کی عاجزی اور ساری کامیابی کو خدا سے منسلک کرنے میں ہم کیا دیکھتے ہیں؟ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔